आर्मी चीफ जनरल नासिर मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। अहम और बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल नासिर मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है और मुल्क की सलामती के हवाले से अहम और बड़े फैसले लिए गए हैं। इस अज़्म का इजहार भी किया गया है कि मुल्क की सरहदें महफूज हैं। आर्मी चीफ जनरल नासिर मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में भारत के इल्ज़ामात और कशीदगी की सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। बात करेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गजाला नौरीन से। जी गजाला, क्या मालूमात है आपके पास? जी बिल्कुल, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की जेर सदारत खसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। ISPR की जानिब से जारी तफसीलात में बताया गया है कि फोरम ने खित्ते की मौजूदा सूरत हाल का जामे जायजा लिया और बिलखसूस जो पाक भारत कशीदगी और इलाकाई सलामती है उसको जेर गौर लाया गया। आर्मी चीफ ने मुसल्लह अफवाज की गैर मुतज़लज़िल पेशावराना महारत, साबित कदमी, हौसले और ऑपरेशनल तैयारियों को भी सराहा और इस दौरान आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का ये कहना था कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दिफाए वतन के लिए अपनी अवाम के साथ मुतहिद होकर खड़ी हैं। ठीक है गजाला, इस हवाले से मजीद भी आपसे तफसीलात लेंगे। इसी पर बात करने के लिए दिफाई तर्जकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। ब्रिगेडियर साहब, इस वक्त हम देख रहे हैं पाक भारत कशीदगी इस वक्त बढ़ी हुई है और ऐसे में एक खसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कितने सिग्निफिकेंट है सर ये? जी हम देखें, इससे ग्रेविटी सेंसिटिविटी ऑफ द सिचुएशन का इजहार होता है, जिसकी वजह से जिस तरह डेवलपमेंट अभी हो रही है और जिस तरह इंडिया ने जिस तरीके से एक बार हिस्टेरिया क्रिएट किया उनके मीडिया ने, उनके गवर्नमेंट ने, तो उसके बाद से जो एक इम्पोर्टेंट था कि तमाम जो कोर कमांडर्स हैं उनको कॉन्फ्रेंस में ले जाए, उनको ऑन बोर्ड लिया जाए कि क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। और इसमें देखें, पहलगाम वाक़े पे ख़ास तौर पर फोकस किया गया है और सेकंड जो है इंडस रिवर, जो इंडस वाटर ट्रीटी है, उसको जिस तरह हेल्ड इन एडवांस किया उसके वो भी स्टडी की गई और उसमें डिस्कशन हुई हैं कि इसके मकासद क्या है और उसमें क्या लाइकली रिस्पांस पाकिस्तान का हो सकता है। और मेरा ख्याल में एक वाज़ेह मैसेज भी दिया है इंडिया को कि जो भी वो कोशिशें करेगा, जो खित्ते में एक अमन और तरक्की का रास्ता जो रोकने की कोशिश करता है या कोई सिचुएशन क्रिएट करता है, तो पाकिस्तान की तरफ से एक मौसर जवाब इसका दिया जाएगा। पाकिस्तान की तरफ से यकीनन मौसर जवाब दिया जाएगा। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, कल भी हमने देखा कि मंगला स्ट्राइक कोर जंगी मशकें वहाँ पर भी की गई हैं और आर्मी चीफ भी वहाँ पर गए, जवानों से उन्होंने खिताब भी किया। अभी हम देख रहे हैं कि आज खसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी हो गई। हालात अब किस नहज पर जाने की आपको नज़र आ रहे हैं सूरत हाल, और साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो भी इसमें इंटरवीन कर रही है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने भी दोनों ममालिक के कुछ रहनुमाओं से बातें की हैं। तो आपको लगता है कि एस्केलेशन जो है वो बढ़ेगी या हालात उससे पहले कंट्रोल में आ जाएंगे? देखें जी, हालात तो अभी जिस तरीके से एक इम्प्रेशन है कि डिफ्यूज हो रही है या डी एस्केलेशन हो रही है, तो ये तो ऐसा नहीं है कि दुश्मन पर तो कभी एतबार नहीं किया जाता है ना। देखें कि और ये दुश्मन भी ऐसा दुश्मन है जो हर दफ़ा हर मुमकिन कोशिश करता है आपको डिस्टेबलाइज करे। तो उस ऐसी सूरत में सॉर्ट ऑफ डिसेप्शन हो सकती है, तो लेकिन उसके लिए पाकिस्तान तैयार है, क्योंकि कुछ ना कुछ ये ज़रूर कार्रवाई करेंगे। उनको फेस सेविंग चाहिए और पाकिस्तान अकॉर्डिंगली तैयार भी है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, हम देख रहे हैं कि भारतीय फ़ौज के अंदर जो है वो काफ़ी बेचैनी नज़र आ रही है। काफ़ी सरबराहों को, इंटेलिजेंस के एक सरबराह को भी आज फारिग कर दिया गया है और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो कमांडर थे, जो पहलगाम का वाक़या जो हुआ उस वक्त जो कमांडर मौजूद थे भारतीय फ़ोर्स के, तो उनको भी वहाँ से फारिग कर दिया गया है। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि कुछ ऐसी दस्तावेज़ात भी लीक हुई हैं भारतीय इंटेलिजेंस की जानिब से, जिसमें ये बात जो है खुलकर आया हो चुकी हुई है कि ये एक इनसाइड जॉब थी। तो भारत के लिए अब कितना मुश्किल होगा इस सूरत हाल के साथ आगे बढ़ना? मेरे ख्याल में बड़े सीरियस डेवलपमेंट्स है ये जो हुई है। जिस तरह हायरकी में उन्होंने उसको किसी को रिमूव किया, किसी को डिसमिस किया, और जिस तरीके से अब जो लेटेस्ट हुए लेफ्टिनेंट जनरल DS राणा के बारे में है, और जो DG डिफेंस इंटेलिजेंस है, जो मतलब आप समझ लें कि मिलिट्री इंटेलिजेंस के बॉस थे, और तो ये उनको उन्होंने वहां से फारिग कर दिया है फॉर फेलिंग टू प्रोटेक्ट हाईली क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन। जब टॉप सीक्रेट इंफॉर्मेशन होती है, इट इज फॉर योर आईज ऑनली, बाकी उनको तो ज़बानी चीज़ें कम्युनिकेट होती हैं। तो ये इनके कमांड से होते हुए ये चीज़ें लीक हुई हैं।
تو وہ ان نے فارغ کر دیا. اس سے پہلے جنرل سچندر کمار کو فارغ کر دیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے پھر دیکھیں ایئر وائس چیف آف ایئر اسٹاف سے ایئر مارشل سجیت کو فارغ کیا، تو ہی واز ریپلیس بائی ایئر مارشل تیواری. تو انڈیا کے اندر جو ان کے سیکیورٹی فورسز میں دیر از اے کرائسس ہے، انٹرنل کرائسس نظر آتے ہیں آفٹر دس فیل فاسٹ فلیگ آپریشن، اور جس کی وجہ سے لگتا ہے کہ ریزنٹمنٹ ہے ٹروپس کے اندر، اور ایک گروئنگ ڈسٹرسٹ ہے، اور ایک انریسٹی سچویشن ہے، اور انہی حالات میں morale جو فورسز کا ہے اٹ از ویری لو. صحیح ہے بریگیڈیئر صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہیے. اسی پر بات کرنے کے لیے اینکر پرسن اجمل جامی نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. اجمل جامی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان نے جس ذمہ داری کا اور میچورنس کا مظاہرہ کیا ہے، پہلے تو اس واقعے کی مذمت بھی کی گئی مختلف فورمز پر، پھر اس کے بعد یہ بھی ہم نے آفر کیا کہ کوئی بھی غیر جانبدار تحقیقاتی انٹرنیشنل کمیشن جو ہے اسے بنا لیا جائے، خواہ وہ یونائٹڈ نیشنز کے انڈر ہی کیوں نہ بنا لیا جائے، دیگر 2 ممالک کا کیوں نہ بنا لیا جائے. اس کے باوجود جو ہے بھارت جو ہے اس آفر کی طرف نہیں آ رہا، بلکہ وہ یہ وہاں پر ایک جنگی صورتحال کریٹ کرنا چاہتا ہے کہ ہم تو اٹیک کریں گے، کسی بھی لیول پہ کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں، اس سے پہلے ہی معاملہ حل ہو جائے گا؟ جی دیکھیے، اس میں دو پیام ہے. ایک تو جس طرح سے پاکستان نے اپنا سینڈلی کیا ہے کہ اصل میں تو دہشت گردی سے پاکستان متعلق، اور دنیا کو بتایا کہ پچھلے 15-20 سالوں میں پاکستان کی کیا صورتحال رہی، جو پلائٹ ہے ہماری دہشت گردی کے خلاف. پر جعفر ایکسپریس کا جو واقعہ تشکیل ایک بہت بڑی آئی یہاں پہ دہشت گردوں کی حالیہ دنوں میں، جس میں 71 سے زیادہ دہشت گرد مارے گئے، اور اس کے بعد پاکستان نے بڑے واضح نقطے سامنے رکھے ہیں. ایک یہ ثبوت فراہم کیا جاتا ہے، یہ بالکل ولنگ ہے فار اینی کائنڈ آف انویسٹیگیشن کسی تھرڈ پارٹی یا کسی نیوٹرل ملک کے ذریعے یا یون کے ذریعے. پرابلم یہ ہے کہ بھارت ایک کیس بلڈ کرنا چاہتا ہے، ایک جنگی جملہ دے رہا ہے، اور اس میں اہم کردار بھارتی میڈیا میں بیٹھے زہر اگلنے والے لوگ ہیں، وہ اور ان کے ریٹائرڈ جنرل صاحبان ہیں، اور ایسے سرفرے اینکرز ہیں جنہوں نے ایک ایسا ماحول بنا دیا ہے کہ ان کے یہاں جو پارا ہے مسلسل آئی ہے. اب بھارت نے اس سلسلے میں سفارتی سطح پر دیکھیے تو بے حاشا کوشش یہ کی ہے ٹو پریزنٹ دس کیس، لیکن انہیں پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ایویڈنس کوئی پیش نہیں کیا جا سکا. اب اس بیچ میں دیکھیے 2 سے 3 بار کوشش کی ہے انڈیا نے کہ لمیٹڈ ٹرائل وہ کی جا سکے، چاہے وہ راسیل کی اڑان ہو یا سیالکوٹ باؤنڈری کے آس پاس اضافہ کیا گیا، لیکن یہ بر وقت اور معاوض جو چکا رہنا ہے پاس فوج کے جوانوں کا، دیٹ ملی ریزن کے انٹرفیئر کیا گیا، اور اس کی بھی بڑی ان کو سستی کا سامنا کرنا پڑا. پھر جو آپ نے 3 افسران کی تبدیلی کا ذکر کیا، وہ انتہائی امپورٹنٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ حالت جنگ میں جب آپ 3 اہم ذمہ داروں کو تبدیل کرتے ہیں تو دیٹ اسپیکس والیوم. یہ چیز غمازی کرتا ہے کہ ڈسٹرس کا لیول کیا ہے. ناردرن کمانڈ جو ہے کشمیر کی، اس میں 2-3 کورز آتے ہیں. اس کمانڈ کے جو سرونگ آپ کے لیفٹیننٹ جنرل جو وائس چیف بھی رہ چکے ہیں کی تبدیلی سگنیفیکنٹ. پھر اس کے علاوہ جو ایئر فورس کے وائس چیف آف اسٹاف، ان کی تبدیلی سگنیفیکنٹ ہے. اٹ مینس کہ جو لیول آف ٹرسٹ ہے ود ان دی فورسز آف انڈیا، وہ انتہائی زیادہ تذبذب کا شکار ہے، ڈی مورلائز. اس صورتحال میں بھارتی جارحیت صرف اور صرف اپنی جنتا کو پلیز کرنے، صرف اور صرف وار مونگنگ کے ایلیمنٹس کو تشفی دینے کے علاوہ مجھے دکھائی نہیں دیتی. اور یہ دنیا بھر کی جو قوتیں ہیں، بالخصوص اگر آپ دیکھیں تو امریکہ کا بیان آتے گا، لیکن سعودی عرب، روس اور چین کی جانب سے اسی وجہ سے ہینڈل کیا جا رہا ہے. اور جتنی مقدار میں بڑی تعداد میں جو انڈیا پل کر رہا ہے، اس کے ہوتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ اب انڈیا دوبارہ سے کوئی بڑے پیمانے پر جنگ کا ارادہ رکھے گا، کیونکہ مصر بھاگے گا اور جو بھاگے گا تو اکانومی کرے گی. بالکل جی، بھارت اس وقت کافی ویک پوزیشن پر ہے. بہت شکریہ آپ کا